अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर मसूद परवेज़। आज का टॉपिक जो है वो आप लोगों की फरमाइश पे किया जा रहा है। मेरे साथ काफ़ी सारे लोग राब्ते में थे और वो ये कहते थे कि जी हमने फैंसी बर्ड्स का काम किया हुआ है, हमने कोई कहता था मैंने पैरट रखे हुए हैं, कोई कुछ। तो एक तो ये सवाल आ रहा था कि क्या फैंसी बर्ड प्रॉफिटेबल काम है, और दूसरा ये था जो इम्पोर्टेंट था कि इसकी फीड अभी तक प्रॉपर अवेलेबल नहीं है, जिसकी वजह से ये उतनी प्रोडक्शन नहीं दे पाते। अब इनकी जो पहला जो सवाल है उसका जवाब पहले देते हैं कि जी ये काम तो प्रॉफिटेबल है, लेकिन बड़े लेवल पे नहीं, छोटे लेवल पे प्रॉफिटेबल है। बड़े लेवल का मतलब ये है कि अगर पूरी कौम फैंसी बर्ड ही पालना शुरू कर देगी तो इतने शौकीन लोग तो नहीं हैं, अब तो रोटी के पैसे नहीं हैं हमारे पास, तो शौक़ कौन पालेगा। तो जो चंद एलीट क्लास लोग हैं या खाते पीते लोग हैं वो ये शौक़ ज़रूर कर सकते हैं और उतनी मार्केट भी है। अब मार्केट की सिचुएशन जो है उसको मद्देनज़र देखते हुए कि अभी ये जो है फैंसी बर्ड का जैसे कैनरीज जिसको हम बोलते हैं, ये परिंदे जो हैं इनका क्योंकि गोश्त नहीं खाया जा सकता, अक्सर परिंदों का तो गोश्त नहीं खाया जा सकता, और जिनका खाया भी जा सकता है तो वो अफोर्डेबल नहीं होगा। तो हमें जो है इन पे सिर्फ शौक़ पूरा करना चाहिए, ना कि इसको एक बहुत बड़ा बिज़नेस का मॉडल बना लें। लेकिन अभी इसमें गैप ज़रूर है, ये अगर आप करते हैं तो नुकसान का चांस नहीं है या बहुत कम है, लेकिन जो कम प्रॉफिट है उसका चांस ज़रूर है कि प्रॉफिट उतना ना हो। तो उसकी वजह ये है कि इसकी जो प्रॉपर फीडिंग है वो अभी तक हमारे मुल्क में कोई भी नहीं बना रहा, और देसी तरीके से कुछ ग्रेन जो है मिक्स करके तो वो दे दिए जाते हैं, और उसमें जो है या फिर ये है कि उसमें कुछ फ़िश मील और इस तरह की हल्की फुल्की चीज़ें डाल दी जाती हैं, तो जिसकी वजह से एक तो कॉस्ट बहुत अप हो जाती है जो चीज़ें वो डालते हैं, और दूसरा ये है कि वो जो चीज़ें डालते हैं उसकी वो प्रॉपर बैलेंस नहीं करते, वो अंदाजे से डाल देते हैं, जिसकी वजह से इनकी ब्रीडिंग में प्रॉब्लम आते हैं। अब ब्रीडिंग में क्या प्रॉब्लम आते हैं कि एक तो इनका शेल अक्सर कमज़ोर रह जाता है क्योंकि कैल्शियम पूरी नहीं करते, दूसरा ये है कि इनकी हड्डियाँ कमज़ोर होती हैं क्योंकि फास्फोरस पूरी नहीं होती। कैल्शियम और फास्फोरस की प्रॉपर रेशो होनी चाहिए। अगर 1% कैल्शियम है तो 0.7% फास्फोरस हो तो हड्डियाँ बनती हैं, और जो बाकी बॉडी फंक्शन है वो रेगुलराइज होते हैं, लेकिन इस चीज़ का उनको इल्म नहीं है। फिर यह है कि वो इसमें चूना डाल देते हैं। अब इनऑर्गेनिक सोर्स जब भी आप डालेंगे तो वो जितना डालेंगे उसका 50% ज़ाया हो जाता है, वो निकल जाता है ऐसे। तो इसलिए अगर आप कैल्शियम इनऑर्गेनिक डालते हैं और फास्फोरस भी इनऑर्गेनिक डालते हैं, इनऑर्गेनिक का मतलब ये है कि जो ज़मीन से मिनरल निकलते हैं जैसे चूने का पत्थर रगड़ा हुआ, तो अगर वो डाल देते हैं तो उसका वो खातिर खा इफ़ेक्ट नहीं आता। दूसरी बात यह है कि इनकी अमाइनो एसिड जब तक पूरे ना हों ये प्रॉपर अंडे नहीं देते, और अगर अंडे दे भी दें तो उनमें से चूज़े नहीं निकल पाते, और अगर चूज़े भी बन जाएं यानी निकल ना पाएँ बन जाएं तो वो इतने कमज़ोर होते हैं कि वो शैल तोड़ के बाहर नहीं आ पाते। तो इस वजह से इनकी जो ब्रीडिंग है वो प्रॉपर तरीके से कामयाब नहीं हो पाती। अब अगर ये कामयाब हो जाए तो ये काफ़ी अच्छा और प्रॉफिटेबल बिज़नेस है। मैं तो अभी तक नहीं करवा रहा किसी को, लेकिन क्योंकि इतनी ज़्यादा मेरे साथ क्यूरीज आ रही थी कि इस पे आप कोई प्रोग्राम नहीं करते। आपने बकरियों की ट्रेनिंग करवाई, आपने आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन की ट्रेनिंग करवाई, आपने बायोफ्लाक की ट्रेनिंग कराई, बैंगन ऑयल, नीम, ड्राई ऑनियन, इतने टॉपिक्स हैं आपके पास, लेकिन आपने कभी भी हमारे लिए कोई प्रोग्राम मुरतब नहीं किया। तो बिल्कुल बात तो किसी हद तक ठीक है, क्योंकि मैं फ़िलहाल तो वो प्रोजेक्ट कर रहा था जहाँ पे फीड की ज़रूरियात पूरी हों, खुराक की ज़रूरत पूरी हो, लेकिन क्योंकि ये काफ़ी लोगों का बिज़नेस है और इसकी डिमांड भी है, इसलिए इस पे प्रोग्राम करना ज़रूरी था। अब आ जाएं जी कि इसका अल्टरनेट क्या है कि अगर आपने अच्छी प्रोडक्शन लेनी है तो फिर आपको क्या करना होगा।
تو اس صورت میں میں نے اس کا ایک حل نکالا ہے کہ ہمارے پاس جھینگا چھوٹے سائز کا اویلیبل ہے. جب میں نے یہاں پہ ایک کراچی میں ایک دوست ہے جن کے میں فارم کو وزٹ کرنے گیا تو میں نے ان کو یہ کچھ گفٹ کیا کہ اس کے رزلٹ دیکھو، تمہارے جو بچے جو نہیں نکل رہے اور تمہاری ہیچیبلٹی اتنی کم ہے تو یہ اس سے پوری ہو جائے گی. کیونکہ مجھے پتہ تھا کہ جو بایوٹین ہے وہ بہت ضروری ہے اس کے لیے، ہیچیبلٹی کے لیے، اور فولک ایسڈ بھی بہت ضروری ہے. تو وہ کن چیزوں میں پایا جاتا ہے، تو میں نے اس کو ایک فارمولیٹ کر کے وہ دیا تو اس کے بہت اچھے رزلٹ ہے. یعنی اس کی ہیچیبلٹی جو ہے 91% ہو گئی. تو یعنی صرف اگر 100 انڈے رکھیں تو 91 بچے نکلے. اب اس پہ جو ہے اب میں یہ چاہ رہا ہوں کہ یہ جو انگریڈینٹس ہیں ان کی کم از کم لسٹ آپ کو بتا دوں. مثلا آپ کو اگر اچھی پروڈکشن لینی ہے، ہیچیبلٹی اچھی لینی ہے، تو دین آپ کو کم از کم 15 to 20% جھینگا ڈالنا ہوگا. اس کے بعد آپ کو 2% بون ایش ڈالنا ہوگا. بون میل جو ہے وہ اور چیز ہے، یا جو آپ کیلشیم کاربونیٹ ڈالتے ہیں وہ اور چیز ہے. یہ بون میل جو آرگینک سورس سے ہو، یعنی ہڈیوں کو جلا کے جو پیدا کی جاتی ہے، وہ ڈالنی ہوگی. تو پھر آپ کے یہ اچھے نتائج آئیں گے. کیونکہ جو یہ جھینگا اور لوسن کے پتے گرائنڈ کر کے وہ پاؤڈر جب مکس کر دیا جاتا ہے تو تمام وائٹامن، تمام منرل اس میں آ جاتے ہیں، اور جھینگے میں تمام امینو ایسڈ وافر مقدار میں موجود ہیں. اس لیے آپ کو کوئی ایڈیشنل چیز ڈالنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو ان چیزوں کو اگر آپ پراپر، اور اگر آپ مزید کنسلٹ کرنا چاہیں تو میرے نمبر اوپر دیے گئے ہیں، آپ اس پہ رابطہ کر کے تو میرے سے کنسلٹ کر سکتے ہیں. اور پھر بھی اگر سمجھ نہ آئے تو آپ انہی نمبروں پہ، ایک نمبر 03444711 393، یہ ڈاکٹر شکیلہ کا ہے، ان سے آپ اپوائنٹمنٹ لے کے تو میرے سے مل سکتے ہیں. تو باقی ایک اور چیز بھی ہے کہ اگر اس بزنس کو پروموٹ کیا جائے تو جیسے میرے پاس ایک قصور سے ایک فارمر آیا، مجھے اچھا بھی لگا. پہلے میں اس کو اتنا پروموٹ نہیں کرتا تھا اس بزنس کو کہ بھئی خوراک پیدا کرو باقی لیکن اس بندے نے جو کام کیا ہوا تھا وہ مجھے بڑا پسند آیا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب ہم بچے تھے تو ہمارے دائیں بائیں ووڈ پیکر، جس کو ہم اس وقت پنجابی میں پکھو ترخان کہتے تھے، تو وہ لمبی سی چونچ ہوتی ہے اور وہ تک درخت پہ کر رہا ہوتا تھا اور ایک اوپر تاج رکھا ہوتا تھا اس نے. تو اب وہ نظر ہی نہیں آتے. لیکن اس آدمی نے یہ کام کیا کہ یہ جو پکھو ترخان تھا یا وہ ووڈ پیکر، اس کو اس نے کہیں سے کلیکٹ کیا اور اس نے اس کا بہت بڑا فارم بنایا. اب ایک بریڈ ہمارے ملک کی یا ایک نسل تھی پرندے کی جو اب ختم ہوتی جا رہی تھی. چلیں ایسی صورت میں اس نے اس ورثے کو بچا لیا، اور وہ اب ہمارے بچے ترسیں گے کہ وہ کیا ہوتا ہے. اب لیکن اس کے پاس کیونکہ فارم ہے تو وہاں سے آگے لوگ کریں گے، تو اس لیے اس بزنس کو میں نے پروموٹ کرنے کا سوچا ہے کہ اس کو پروموٹ کیا جائے. کیونکہ ہماری کئی چیزیں ایسی ہیں جو ختم ہوتی جا رہی ہیں، جو ہم نے تو دیکھی لیکن اس کے بعد ہمارے بچوں کو وہ دیکھنا نصیب نہیں ہوئی. اسی طریقے سے کچھ نایاب پرندے تھے جو ہمارے دائیں بائیں ہر وقت ہم دیکھا کرتے تھے، لیکن اب وہ نظر نہیں آتے. اب اسی طریقے سے یہ جو گرین پیرٹس ہیں، یہ پہلے عام پھرتے تھے، ہر درخت پہ یہ بیٹھے ہوتے تھے، بول رہے ہوتے تھے. لیکن اب لاہور میں نہر کے اوپر میں نے کئی دفعہ غور کیا ہے کہ مجھے کسی طوطے کی آواز سنائی دے تو نہیں ہے. تو ان چیزوں کو بچانا بھی تو ہے. تو اس لیے اب میرے 2-4 پروگرام صرف اس پہ ہوں گے کہ ان کی بریڈنگ کیسے کی جائے، ان کی ہیچیبلٹی کیسے بڑھائی جائے. وہ تو خیر آج میں نے کچھ بتا دیا، باقی مزید بھی بتاؤں گا. اور ان کو کس طریقے سے مینج کیا جائے کہ یہ زیادہ بچے دیں، زیادہ انڈے دیں، اور ہم اس کو ضائع نہ ہونے دیں کہ اس دنیا سے ان کی نسل ہی مٹ جائے. تو ووڈ پیکر کو آپ اپنے پاس اگر لینا بھی چاہیں تو وہ بندہ میرے پاس موجود ہے،
اور وہاں سے آپ کو میں اکا دکا تو دلوا سکتا ہوں تاکہ زیادہ لوگ بریڈنگ کریں اور یہ اس کی نسل جو ہے اس کو بچایا جا سکے۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔